नाउ एक्सेल के अंदर टॉप पर ये जो लाइन हमें नजर आ रही है इसको हम लोग फार्मूला बार कहते हैं. फार्मूला बार बेसिकली एक ऐसा एरिया के जहां पर एक्सेल पे लगाए हुए तमाम फार्मूले और आमतौर पर लिखे हुए तमाम टैक्स हमें नजर आते हैं. मिसाल के तौर पर मैं इस वक्त एक पहला टैक्स टाइप करता हूं. जब मैंने इस सेल के ऊपर टैक्स टाइप किया और एंटर प्रेस किया तो बाय डिफॉल्ट एक्सेल में कर्सर हमेशा नीचे आता है. अब एरो की प्रेस करने से मुझे पता चल रहा है कि इस सेल पर कौन सा टैक्स टाइप हुआ है. तो एक पूरा सेंटेंस जो मैंने इस सेल के ऊपर टाइप किया वो हमें यहां पर इस फार्मूला बार के अंदर नजर आ रहा है. एक चीज हमेशा क्लियर रखना कि जिस सेल के ऊपर आप टैक्स टाइप करते हो एक्चुअल में टैक्स उसी सेल की प्रॉपर्टी होती है. क्योंकि सेल की साइज छोटी है इसलिए जगह ना होने की वजह से रिमेनिंग टैक्स जो है वो दूसरे सेल पर हमें नजर आ रहा है. लेकिन एक्चुअल में जब मैं उन सेल के ऊपर मूव करता हूं तो आप देख सकते हैं कि फार्मूला बार में कोई भी टैक्स नजर नहीं आ रहा. इसका मतलब है कि इस सेल के ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लिखा हुआ. अगर मैं C3 पर आता हूं तो मुझे यहां नजर आ रहा है वेलकम टू एक्सेल एडवांस फर्स्ट क्लास. इसका मतलब है कि इस सेल के ऊपर टैक्स लिखा हुआ है. तो इसका मतलब यह है कि बाकी तमाम सेल जो है वो एम्प्टी है. अब इसका अंदाजा हम एक तरीके से और यूं लगा सकते हैं कि जब किसी दूसरे सेल पर जाकर हम लोग कोई भी एक टैक्स, फॉर एग्जांपल मैं एक टैक्स टाइप करता हूं और एंटर करता हूं तो आप देखें जो पहले सेल पर लिखा हुआ टैक्स था वो हाइड हो गया. एक्चुअल में इस सेल पर चूंकि जगह नहीं थी तो इसने अपने टैक्स को दूसरे सेल की तरफ मूव किया था. लेकिन जैसे ही दूसरे सेल के पास टैक्स आया पहले वाले सेल से वो टैक्स हटना शुरू हो गया. तो अब इसका तरीका क्या होगा? इसका तरीका ये होगा कि आप कॉलम की साइज को बड़ा कर दें ताकि टैक्स जो है वो इजीली शीट पर नजर आने लगे. तो कॉलम की साइज को बड़ा करने के लिए हम लोग C और D कॉलम के बीच में जब माउस रखेंगे और माउस की साइन जब इस तरह से प्लस में तब्दील हो जाएगी तब इस पोजीशन पे हम लोग क्लिक प्रेस करके रखेंगे और अपनी मर्जी से मैनुअली इस कॉलम की साइज को बड़ा करेंगे जितना आप इसकी साइज को बड़ा करना चाहते हैं. मैनुअली साइज को बड़ा करने में ऐसा हो सकता है कि कॉलम की साइज ज्यादा बड़ी हो जाए या कम हो जाए. तो ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए आप कॉलम के ऊपर डबल क्लिक करते हैं. इससे फायदा यह होता है कि जितना कॉलम को स्पेस रिक्वायर्ड था ऑटोमेटिकली कॉलम की साइज उतनी बड़ी हो गई. आप अपनी मर्जी से भी साइज छोटी बड़ी कर सकते हैं और डबल क्लिक करके भी कॉलम की साइज को फिट टू टैक्स कर सकते हैं. और सेम चीज आप रॉ के ऊपर कर सकते हैं. अगर आप रॉ की साइज को बड़ा करना चाहें तो मैं कॉलम नंबर 3 और 4 के बीच में माउस रखता हूं. जब माउस की साइन प्लस में तब्दील हो गई तब क्लिक करके उसकी साइज बड़ी कर देता हूं. और इसकी साइज को जब मुझे ऑटो फिट करना है तो मैं डबल क्लिक करके भी इसकी साइज को ऑटो फिट कर सकता हूं. तो इससे मुझे फायदा ये होगा कि मैनुअल और ऑटोमेटिकली जिस तरह से चाहे मैं काम कर सकता हूं. अब टेक्स्ट को अगर मुझे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना है तो इसके लिए कुछ सिंपल टूल्स मौजूद है. लाइक टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं. बोल्ड खत्म कर रहे हैं, इटैलिक खत्म कर रहे हैं, अंडरलाइन खत्म कर रहे हैं. साइज अपनी मर्जी से बड़ी कर रहे हैं. और साइज अगर स्टेप बाय स्टेप बड़ी करनी है तो यहाँ पर इंक्रीज का टूल दिया हुआ है, इंक्रीज फॉन्ट्स है. और इसी के बराबर में डिक्रीज फॉन्ट्स का टूल दिया हुआ है. हम साइज को छोटी कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप. टेक्स्ट को हाईलाइट कर सकते हैं. अपनी मर्जी के हाईलाइट्स कलर्स में से कोई भी कलर चूज करके अपने टेक्स्ट को उस तरह के हाईलाइट्स कर सकते हैं. टेक्स्ट का कलर अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं जो भी कलर देना चाहें. और अगर सेल की बॉर्डर या आउटलाइन बनाना चाहते हैं तो उसकी आउटलाइन भी हम लोग यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं. ये जितना भी काम मैंने किया बेसिकली ये तमाम फॉन्ट के टूल्स में से मैंने किया. ये फॉन्ट का एक ग्रुप है. इस तरह से डिफरेंट ग्रुप्स यहाँ पर मौजूद है. जैसे क्लिपबोर्ड का एक ग्रुप मौजूद है, जैसे अलाइनमेंट का एक ग्रुप है, जैसे नंबर का एक ग्रुप है. तो इन ग्रुप्स के अंदर उससे रिलेट टूल्स आपको यहाँ पर मिलेंगे. अगर मैं फॉन्ट के टूल्स में मजीद डिटेल्स चाहता हूं तो गौर करेंगे कि फॉन्ट के टूल के कॉर्नर पे इस तरह से एक एरो बना हुआ है. अगर एरो मौजूद होगा तो इसका मतलब है कि यहाँ पर मजीद ऑप्शंस मौजूद है. आप उसमें जाएंगे और यहाँ पर दिए हुए ऑप्शंस में से मजीद ऑप्शंस जो भी आपको चाहिए वो आप ले सकते हैं. जैसे यहाँ पर नंबर के ऑप्शंस हैं, अलाइनमेंट है, फॉन्ट है, बॉर्डर है, फिल है और प्रोटेक्शन है. इन तमाम स्टेप्स को हम लोग आगे डिस्कस करेंगे. लेकिन चूंकि फिल वक्त मैंने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग से रिलेट सारे काम किए तो हम देख सकते हैं कि हमने फॉन्ट के टूल पे काम किया था. फाइनली मैं इसे ओके करता हूं. अगर अपने टेक्स्ट को मिटाना चाहते हैं तो दोबारा वही तमाम कमांड्स को अप्लाई करना पड़ेगा. लाइक मुझे इसके कलर्स को ऑटोमेटिक करना पड़ेगा, इसके फिल कलर को नो फिल करना पड़ेगा, बॉर्डर को मुझे खत्म करना पड़ेगा नो बॉर्डर करके, टेक्स्ट
کو جو ہے وہ بولڈ اٹیلک انڈر لائن سے ختم کرنا ہوگا اور اس کی سائز کو دوبارہ 10، عام طور پہ اس کی ایکسل کی جو اسٹینڈرڈ فونٹ سائز ہوتی ہے وہ 10 to 12 کے بٹوین ہوتی ہے، تو وہ ہم سائز یوز کر کے اپنے ٹیکسٹ کے اوپر کام کریں گے. اب سب سے پہلی چیز، ایکسل کے اندر کچھ بلٹ ان چیزیں ہیں جس کو ہم لوگ دیکھتے ہیں. مثال کے طور پر ایکسل میں اگر آپ اپنا نام لکھتے ہیں اور اس کی کاپی بنانا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کیا ہوگا. لائک میں نے اپنا نام لکھا، نام لکھنے کے بعد اب دوبارہ انٹر کر کے اپنے ماؤس کو اسی سیل پر ایرو کی کے ذریعے چلا گیا. اپنے ماؤس کے پلس کو اس ڈاٹ کے اوپر رکھیں گے تو ماؤس کا پلس ایک مائنر سے پلس میں تبدیل ہو جائے گا. اس پوزیشن پر رہتے ہوئے، ماؤس کے پلس کو اس پوزیشن پر رکھتے ہوئے آپ جسٹ ڈریگ کریں گے تو اس کی نمبر آف کاپیز دیکھیں گے جنریٹ کر دے گا. اچھا، انفارچونیٹلی میرے پاس جو ہے وہ ایک پہلے سے فارمولا فٹ ہوا ہے تو وہ اس کی کاپی بنا رہا ہے، ادروائز جو ہے وہ یہ صرف اس کی لائک میں نے ایک ٹیکسٹ ٹائپ کیا اور میں اس کی ڈپلیکیٹ کاپی جو ہے وہ ڈریگ کرتا ہوں. آپ دیکھیں اس کی نمبر آف کاپیز جو ہے اس نے جنریٹ کر دی. اور سیم طریقے سے ماؤس کو رکھ کر جب رائٹ سائڈ ڈریگ کیا تو اس کی نمبر آف کاپیز اس نے مزید جنریٹ کر دی. اسی طرح سے اگر مجھے سیٹرڈے ویک کے ڈیز لکھنے ہیں تو میں نے جسٹ سیٹرڈے ٹائپ کیا، اپنے ماؤس کے پلس کو ڈاٹ کے اوپر رکھا اور ڈریگ کیا تو ویک کے ڈیز اس نے جنریٹ کر دیے. اگر میں منتھ ٹائپ کرتا ہوں لائک جنوری اور ڈریگ کرتا ہوں تو یہ منتھ جو ہے وہ اس میں جنریٹ ہو رہے ہیں. اگر میں ڈیٹ ٹائپ کرتا ہوں لائک 1 اگست 2010 تو ڈریگ کرنے پر یہ کیلنڈر کی ڈیٹ جو ہے وہ پرنٹ کر دے گا. اچھا، اب اس میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ جب میں نے 9 تک ڈیٹ پرنٹ کی تو وہ بالکل نارمل ویزیبل ہو رہی ہے، لیکن اس کے بعد کی ڈیٹ جو ہے وہ صحیح طرح سے نظر نہیں آ رہی. تو اس کا ریزن یہ ہے کہ کالم کی سائز چھوٹی ہے. تو ہم کالم کے اوپر ڈبل کلک کرتے ہیں اور فٹ ٹو ٹیکس ہو گیا، اور جو ریمیننگ ٹیکس ہمیں صحیح سے نظر نہیں آ رہے تھے وہ اب ٹیکس ہمیں نظر آ رہے ہیں. لاسٹ سیریل نمبر جنریٹ کرنے کے لیے ہم لوگ 1 پریس کرتے ہیں اور 1 پریس کرنے کے بعد اپنے ماؤس کو اسی پہ رکھیں گے. کی بورڈ سے کنٹرول کا بٹن دبا کے رکھیں گے اور اپنے ماؤس کے پلس کو اس ڈاٹ کے اوپر رکھ کر ڈریگ کریں گے تو یہ سیریل نمبر دیکھیں اس نے جنریٹ کر دیے. اور سیریل نمبر آپ کہیں سے بھی شروع کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر مجھے 51 سے سیریل نمبر شروع کرنا ہے تو میں نے فرسٹ نمبر 51 ٹائپ کیا، اپنے ماؤس کو اسی کے اوپر رکھا، کی بورڈ سے کنٹرول بٹن دبایا اور جسٹ ڈریگ کیا، اس نے سیریل نمبر جو ہے وہ جنریٹ کر دیے. اور اگر آپ کو رینڈم نمبر چاہیے، لائک میں چاہ رہا ہوں کہ مجھے 3 کا ٹیبل مل جائے، تو پھر آپ کو 2 نمبر ٹائپ کرنے ہوں گے. لائک پہلا نمبر 3، سیکنڈ نمبر 6، دونوں نمبر ٹائپ کیے. 3 کے بیچ میں ماؤس کو رکھ کر رینج بنائیں گے 6 تک کی، یعنی دونوں سیل کو رینج میں لے لیں گے. رینج میں لینے کے بعد بغیر کی بورڈ کے کنٹرول کے آپ اپنے ماؤس کے پلس کو اس ڈاٹ پہ رکھیں گے اور جرنلی اس کو ڈریگ کریں گے، یعنی نارمل طریقے سے اس کو ڈریگ کریں گے. یہاں آپ کو کی بورڈ کے کنٹرول کو دبانے کی ضرورت نہیں ہے. کی بورڈ کا کنٹرول صرف اسی صورت میں دبایا جاتا ہے کہ جہاں پر آپ کو سیریل نمبر کنٹینیوس آرڈر میں چاہیے ہوتے ہیں. لیکن جہاں آپ کو رینڈم نمبر چاہیے ہوں گے وہاں پر آپ 2 نمبر ٹائپ کر کے دونوں کی رینج بنا کر اس کو ڈریگ کریں گے تو آپ دیکھیں وہ ٹیبل یا رینڈم نمبرز جو ہے وہ آپ کے لیے خود ہی جنریٹ کر دے گا. تو یہ کچھ بیسکلی اور سمپل میتھڈس ہیں جس کی مدد لیتے ہوئے آپ ٹیکسٹ کو جو ہے وہ ایزیلی پرنٹ کر سکتے ہیں. اگر ان میں سے کسی بھی ٹیکسٹ کو رب کرنا ہے تو آپ رینج بناتے ہیں، کی بورڈ سے ڈیلیٹ کا بٹن دباتے ہیں، وہ ٹیکسٹ آپ کا رب ہو جاتا ہے، ایک طریقہ. دوسرا طریقہ، آپ کالم کی رینج بنائیں، ڈیلیٹ کا بٹن دبائیں، ٹیکسٹ رب ہو جائے گا. تیسرا طریقہ، آپ روز کی رینج بنائیے، ٹیکسٹ کو رب کریں. چوتھا طریقہ، اے سے اوپر 1 سے پہلے ایک کالم بلینک آپ کو نظر آ رہا ہے، خالی باکس ہے، اس پہ کلک کریں. اس پہ کلک کرنے سے آپ کی پوری ورک شیٹ جو ہے وہ بیسکلی سلیکٹ ہو جاتی ہے. آپ کی بورڈ سے ڈیلیٹ کا بٹن پریس کریں، پوری ورک شیٹ پہ جتنا بھی ڈیٹا تھا وہ سارا آپ کا رب ہو گیا ہے.